बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज नाइट विद अनीका निसार। नाजरीन, आज सियासी तौर पर काफी तहलका अंगेज किस्म का दिन रहा। एक ऐसा स्टेटमेंट ऑन ओथ यानी एक ऐसा एफिडेविट मंजर आम पर आया जिसके बाद पिछले इंतखाबात के बारे में जो सवालात थे उन सवालात को हकीकत के तौर पर जाना अपोजिशन ने। ये स्टेटमेंट ऑफ ओथ है चीफ जज सुप्रीम एपेलेट कोर्ट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान साबिक चीफ जज राना मोहम्मद शमीम का, जिसके अंदर वो ये बात बड़े वाज़े तौर पर ऑन ओथ कहते हैं कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने वहीं बैठकर गिलगित बल्तिस्तान में बैठकर उनकी मेहमान नवाजी में बैठकर हाई कोर्ट के जज को ये कॉल की। और इसके 6 पैराज हैं। उन 6 पैराज में ये पूरी कहानी लिखते हैं। कहते हैं, जुलाई 2018 में जब मैं चीफ जज के तौर पर सर्व कर रहा था तो उस टाइम पर जस्टिस साकिब निसार साहब, उस टाइम के चीफ जस्टिस, अपने वेकेशन के साथ फैमिली के 27 मेंबर्स की वेकेशन के साथ गेस्ट हाउस में आए, जो कि कोर्ट का गेस्ट हाउस है। उसके अंदर उस एक इवनिंग में वो और उनकी अहलिया, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस टाइम के साकिब निसार साहब और उनकी अहलिया के साथ लॉन में चाय नोश फरमा रहे थे। ऐसे में साकिब निसार साहब उनको बड़े थोड़े डिस्टर्ब से नजर आए, थोड़े से हवास बाख्ता कह लीजिए नजर आए, और उनको पूछा कि हुआ क्या। पता ये चला कि साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रजिस्ट्रार से बात कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार से बात कर रहे थे और कह रहे थे कि जस्टिस मियां आमिर फारूक, जो कि उस टाइम के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज थे, उनसे बात करें या उनके घर जाएं या उनको इमीडिएटली कॉल बैक करने को कहा जाए। और ये उस केस के हवाले से था जो कि मियां नवाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब की साहबजादी मरियम नवाज साहिबा के हवाले से है। और ये कहा गया कि 2018 के इंतखाबात से पहले पहले इनको किसी भी सूरत बेल ना दी जाए। जब वो इस्तराब का शिकार थे तो कुछ ही देर बाद उनकी बात उस टाइम के जो इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जज जस्टिस आमिर फारूक से डायरेक्टली हो गई, जिसके बाद वो सुकून में आ गए। और इन्होंने, राना शमीम साहब ने पूछा साकिब निसार साहब से कि ये आप क्या कर रहे थे, ये क्या था। तो उन्होंने फरमाया, एंड आई क्वोट फ्रॉम द स्टेटमेंट ऑफ ओथ दैट राना साहब, यू विल नेवर अंडरस्टैंड, यू मस्ट ट्रीट इट एज इफ यू नेवर हर्ड एनीथिंग। राना साहब, आप नहीं समझेंगे, आप ये समझे कि आपने कुछ सुना ही नहीं है। तो मामला ये स्टेटमेंट ऑफ ओथ जो है, ये आज पूरा दिन ज़बान ज़दे आम रही और पूरा दिन डिस्कस होती रही। इसके ऊपर काबीना के कुछ लोगों ने भी बात की। शिकवा और शिकायत और जो ऑब्जेक्शन ये उठाया गया वो ये कि ये जो नोटरी पब्लिक का ये स्टैंप है, ये वही नोटरी पब्लिक है जो कि नवाज शरीफ साहब और इवन कलिब्री फॉन्ट वाले जो ख़त था उसके अंदर भी यही नोटरी पब्लिक है। इंटरेस्टिंगली, नोटरी पब्लिक क्या पब्लिक को दस्तयाब होता है, कोई भी उसके पास जा सकता है या नहीं जा सकता, इस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ मसला असल जो है वो ये है, एंड माइंड यू, हम केस के बारे में बिल्कुल बात नहीं करेंगे क्योंकि वो मैटर्स सब जुडिस है और सब जुडिस मैटर्स के बारे में मीडिया पर डिस्कस करना एथिकल नहीं होगा। इसलिए हम किसी भी तरीके से, एंड ऑफ कोर्स पेमरा रूल्स के हिसाब से भी नहीं होगा, तो हम केस की बात, सब जुडिस मैटर की बात नहीं करेंगे। लेकिन हम इस ओथ के ऊपर, स्टेटमेंट ऑफ ओथ के ऊपर, इसकी टाइमिंग के ऊपर, ये क्यों आया, किसने दिया, कौन है राना शमीम साहब, कौन है साकिब निसार साहब, इस हवाले से जरूर गुफ्तगू करेंगे। और क्योंकि इसका जोड़ जाकर बनता है इंतखाबात के हवाले से, साफ शफाफ इंतखाबात के हवाले से, तो आजकल सबसे ज़्यादा अहम मौजू ये है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स किए जाएं। ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो हैं ये होने का नाम नहीं ले रहे थे। अब तक इत्तेहादी जो हैं वो शोर शॉर्ट तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होने को तैयार नहीं। कुछ खबरें, कुछ अहम गोइयां ये ज़रूर चल रही हैं कि कल इत्तेहादी हुकूमत का साथ देंगे, लेकिन याद रहे कि इससे पहले एक जॉइंट सेशन इसी बात की वजह से इल्तवा का शिकार हुआ था कि उस टाइम पर जो तमाम इत्तेहादी, MQM PMLQ समेत तमाम इत्तेहादियों ने यही कहा था कि हम लोग गो से ये मैटर डिस्कस नहीं हुआ, इसलिए हम इसके ऊपर फेवर में वोट नहीं देंगे। तो क्या ऑपोजिशन दूर की खेल रही है? एट दिस पॉइंट इन टाइम ऐसा लगता है कि ऑपोजिशन
तीन साइडों से हुकूमत पर वार कर रही है। सड़कों की सियासत के हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब बहुत मुतहर्रिक नजर आते हैं। दूसरी तरफ जब पार्लियामेंट की बात की जाए तो वहां पीपल्स पार्टी बहुत मुतहर्रिक नजर आती है। और इस्टेब्लिशमेंट से गुफ्तगू करने के मामले पर जो चहम गोइयां हैं वो शहबाज शरीफ साहब के हवाले से सामने आती हैं। तो तीन बड़ी जमातें तीन मुख्तलिफ पहलुओं से हुकूमत पर अटैक करने की कोशिश कर रही हैं। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं, उसके बाद हम ब्रेक की तरफ जाएंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं निसार चीमा साहब। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द शो। सेनेटर जरका साहिबा हमारे साथ थोड़ी देर में मौजूद होंगी। आरिफ चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जाने माने लॉयर हैं। तैमूर तालपुर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। जनरल अमजद शुएब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। थोड़ी देर में हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे और ब्रेक के बाद वापस आकर बाकायदा गुफ्तगू का आगाज करेंगे निसार चीमा साहब से, बिकॉज PMLN के ऊपर बहुत सारे इल्जामात लग रहे हैं कि शायद वीडियोस और स्टेटमेंट ऑन ओथ और ये सारी चीज़ें जो हैं वो जानबूझ के लाई जा रही हैं। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे आज के मौज़ूआत के हवाले से। सबसे पहले निसार चीमा साहब की तरफ चलते हैं। आप इलेक्टेड हैं वजीराबाद से, लेकिन चीमा साहब अभी सबसे ज़्यादा ज़बान ज़द आम ये बात है कि ये जो स्टेटमेंट ऑफ ओथ मैंने दिखाई है, कुछ PTI के वुज़रा ने भी आके इसके ऊपर बात की कि ये बेसिकली एक साजिश है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, और ये जो आप लोगों ने साजिश की है ये इसलिए की है ताकि हुकूमत ऑलरेडी जो बहुत मुतज़लज़ल है वो और ज्यादा मसले में पड़ जाए। क्या ये बात दुरुस्त है? और क्योंकि साकिब निसार साहब ने भी ये बात कही है कि ये प्रॉपर प्लानिंग से हुआ होगा, ये ऐसे आम तरीके से नहीं हुआ होगा। उनकी एक वीडियो है जो कि एक्सक्लूसिवली हमारे पास मौजूद है, वो जरा आपको सुनाते हैं, उसके बाद फिर मैं आपकी तरफ आती हूँ। जी टीम ऑर्डर पास कर सके। बिल्कुल ठीक है। बात खत्म हो गई। अब ये बीवी का इंतकाल हुआ था तो मैंने इससे ताज़ियत की फोन पे, ठीक है, तो उस पे इसने मेरे से गिला किया जी कि मेरी एक्सटेंशन पेंडिंग थी मिनिस्ट्री ऑफ नॉर्दर्न जो एक्सटेंशन के लिए, तो आपकी इन ऑब्जर्वेशन से वो मेरी एक्सटेंशन जो है वो जी उन्होंने उड़ा के रख दी और मेरे साथ बड़ी ज्यादती हुई जी। हालांकि मैंने आपकी बड़ी मेहमान नवाजी की थी जब आप आए थे। मैंने कहा भाई मैंने तो अपना फर्ज पूरा किया है, ना मेरे इख्तियार में आपको एक्सटेंशन देना था ना आपको रिफ्यूज कर दी थी। मेरे पास तो कभी आपका केस एक्सटेंशन का आया ही नहीं है। ऑब्जर्वेशन अगर मैंने दी है तो आपके ऑर्डर के गलतियां जो होंगी वो पॉइंट आउट की हैं। बिल्कुल ठीक। फिर इतना ही यही तो सर तो मुझे ये आप ये समझते हैं कि इसके पीछे कोई ऐसा माफिया है जो इन चीजों को बिला वजह एकदम में एक रात को ये सारा कुछ नहीं हो सकता, यानी कि ये प्लानिंग हुई है पूरी? हाँ ये प्लानिंग हुई है और उसकी वजूहात क्या है वो कुछ दिन में पता चल जाए। ये शिकवा था और आपने जवाबे शिकवा भी सुन लिया। चीमा साहब देखिए अनीका, गुजारिश ये है कि माशरे जो हैं वो इंसाफ की बुनियाद पे ज़िंदा रहते हैं। कौमें इंसाफ की बुनियाद पे ही आगे बढ़ती हैं। दुनिया में जो भी है कि कौमों ने जब भी तरक्की की है आगे बढ़ी हैं, वो उनमें बुनियादी फैक्टर जिसने रोल प्ले किया है वो इंसाफ की फरामी है। आपको चर्चिल का वो फ़िक्रा बड़ा मशहूर, वो जो सेकंड वर्ल्ड वार में उन्होंने बोला, जब जर्मनी की जलगार अपने ज़ोरों पे थी तो जब लोग घबरा गए तो उसने चर्चिल ने एक ही फ़िक्रा कहा, एक सवाल किया, क्या हमारी अदालतों में इंसाफ हो रहा है, क्या लोगों को इंसाफ मिल रहा है? तो जवाब इस्बात में था, तो उसने कहा जी फिर कोई फ़िक्र की बात नहीं है। बात यह है कि हमारे यहाँ भी बड़े बड़े काबिल जज रहे हैं, वाकई इंसाफ की फरामी को उन्होंने यकीनी बनाया। लेकिन दूसरी तरफ ये भी बड़ी बदकिस्मती की बात है, किसी मुल्क में यहाँ पे जस्टिस डोगर जैसे लोग, इरशाद हसन खान जैसे लोग, साकिब निसार जैसे लोग वो भी चीफ़ जस्टिस बने। लेकिन गुजारिश ये है कि इसमें जो भी इल्ज़ाम लगे हैं ये बड़े संगीन हैं। इस फहरिस्त में मलिक क़य्यूम साहब को भी डाल लें चीमा साहब? जी बिल्कुल डाल लें, बिल्कुल डाल लें। आप लोगों की भी तो बहुत मेहरबानियां रही हैं। नहीं बिल्कुल डाल लें। देखें बात ये है, हम कोई फरिश्ते नहीं हैं, हमसे भी गलतियाँ हुई हैं। मैं ये कहता हूँ, देखें बात ये है कि अदलिया को आज़ाद बनाने के लिए, अदलिया को बिल्कुल ये है कि ये वहाँ पे ये इस बात को यकीनी बनाने के लिए
کہ میرٹ کی بنیاد پہ ججوں کی تقرری ہو, عدلیہ مکمل طور پر خود مختار و آزاد ہو, اس کے اوپر کوئی پریشر نہ ہو. یہ مختلف حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس میں رول پلے کریں. لیکن اگر یہ ہے کہ یہ کسی نے نہیں کیا, یہ فوجی حکومتیں ہوں یا سول گورنمنٹس ہوں, یہ جو رول پلے کرنا چاہیے تھا وہ رول پلے کرنے سے قاصر نہیں ہیں. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ, لیکن ایک میں گزارش کروں گا کہ یہ معاملہ جو ہے چونکہ بڑا سنگین ہے, اس میں یہ ہے کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ضرور ہونا چاہیے. اگر یہ ہے کہ یہ بات صحیح ہے, ثاقب نثار صاحب نے اس طرح کا رول پلے کیا ہے, بڑا ہی افسوسناک ہے, لیکن حیران کن نہیں ہے. ان کا کانڈکٹ دیکھتے ہوئے یہ ہے کہ ماضی ان کا دیکھتے ہوئے کوئی حیران کن نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ جو اگر اس طرح کا جرم ہوا ہے تو یہ ہے کہ ایسے مجرموں کو سزا ملنی چاہیے. اچھا زرکا صاحبہ, وہ ڈیم کی بات ہو رہی تھی, کہیں قوم کو ڈیم فول تو نہیں بنا دیا گیا؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف, ابھی یہاں سیاست کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی, ابھی یہاں کسی گورنمنٹ کے اوپر کوئی الزام نہیں لگا تھا, ابھی تو بات ہونا شروع ہوئی تھی. اس سے پہلے ہی وزیر اعظم صاحب نے کابینہ کی ملاقات کے اندر بولا کہ کچھ لوگ سازشی عناصر ہیں اور وہ سازشیں کر رہے ہیں اور یہ بھی سازش کا ایک حصہ ہے. ابھی کسی نے کچھ نہیں کہا تھا, وزیر اعظم صاحب کا بیان پہلے سامنے آ گیا تھا ذرائع کے ذریعے. تو زرکا صاحبہ کیا ضرورت تھی اس کے اوپر کوئی بھی بیان دینے کی؟ ایک میٹر تھا, 2 ججز کے درمیان کا میٹر تھا, چلنے دیتے, وہ بھی ایک سب جوڈس میٹر کے بارے میں. جی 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 بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے جی انیکا کہ آپ حالات اور دنوں کو دیکھیے. آج 15 تاریخ ہے, 17 تاریخ کو مریم نواز صاحبہ کی بیل کی ہیرنگ ہے, اور اس ہیرنگ سے پہلے یہ سارا منظر بنایا جا رہا ہے جس طرح یہ ہمیشہ بناتے ہیں. آپ کو کیلیبری فونٹ بھی یاد ہوگا, آپ کو ان کی جس طرح وہ جج اپنے ارشد ملک صاحب کو لایا گیا تھا, ان کی جھوٹی یا سچی ویڈیوز جس کو آج تک انہوں نے کورٹ میں داخل نہیں کرایا. تو یہ وہی جو ان کا ایک پاکھنڈ کا طریقہ ہے, پروپیگنڈا, وہ گوبل کے سینگ ہے نا جو ان کے بڑے دل کے قریب ہے کہ اتنا جھوٹ بولو کہ سچ لگنا شروع ہو. تو انہوں نے یہ پورا پس منظر بنایا ہے. یہ 2015 میں یہ جو رانا شمیم صاحب ہیں, ان کو جی بی کا چیف جسٹس لگایا تھا میاں محمد نواز شریف صاحب نے. 2021 میں وہ جو جی بی کا انہوں نے ان کو لگایا تھا اس کی واپسی برابر ہو گئی یہ کام کر کے, یہ اپنی دے کے ایفیڈیوٹ. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ کس قسم کی بات ہے؟ یہ نہیں کہنے والے خود. اب آپ ملک قیوم کا جب کا نام لیا جاتا ہے تو کیا یاد آتا ہے؟ ملک قیوم کا یاد آتا ہے وہ فون کال جو ریکارڈنگ آڈیو جو ان کی ریکارڈنگز ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پیسے دو, یہ جج لے لو, وہ جج لے لو. رفیق تارڑ صاحب کا ذکر ہو تو کیا یاد آتا ہے؟ یاد آتا ہے کہ بلوچستان میں کس طرح پیسے دیے گئے اور کس طرح ان کا پھر پورا خاندان تر ہوا ہوا ہے نون لیگ میں. دیکھیے جب سپریم کورٹ اور نون لیگ کا ذکر آتا ہے تو کیا یاد آتا ہے؟ یاد آتا ہے کہ سپریم کورٹ پہ کس نے دھاوا بولا تھا, کس نے اٹیک کیا تھا جوڈیشری پہ. تو یہ ایک لمبی داستان ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز کی بڑے افسوس سے کہنا چاہتا ہے پاکستانی ہیں, ہم میں سے ہی ہیں, لیکن یہ جو جوڈیشری کو خراب کرنے کا ان کا طریقہ ہے اور سب جوڈس میٹر ہے, اس کے اوپر بہت افسوس ہوتا ہے. اور یہ جو پیسے دینے کا سسٹم ان کا ہے اور اپنے فیورز کروانے کا, یہ مطلب بہت تکلیف ہوتی ہے. اور لیکن آپ بھی تو رانجھا کر دی میں آپ پہ رانجھا ہوئے, آپ لوگ بھی تو اسی فہرست کا حصہ نہیں بننے لگے. ہم کہاں سے اس فہرست کا حصہ؟ دیکھیے جی پاناما کی لسٹ میں کس کا نام تھا؟ جج صاحب کا نام تھا. وہ جج صاحب کون تھے؟ اب میں نام نہیں لینا چاہتی, سب کو پتہ ہے کون تھے, جو ان کے مرہون منت تھے. تو یہ جو باتیں ہیں نا, جج خرید لو, اپنا کیا کہتے ہیں, لائر لینے کی ضرورت نہیں, جج خرید لو, یہ تو ان کی کہی ہوئی باتیں. شہباز شریف صاحب اور یہ جو افسوسناک ان کی حرکتیں, یہ پھر اپنے حد کا. اور ان کا اچھا ایک اور بات, یہ جو فیک نیوز چلانے کا ان کا طریقہ ہے کہ پہلے ایک اخبار کے جریدے سے ایک خبر, ایک آرٹیکل آتا ہے, یہ ان کا مستند طریقہ ہے. پھر اس خبر کو اٹھا کے ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں, پھر اس پریس کانفرنس کے بعد اور بیچ میں دھاڑ ٹویٹس ہو رہی ہوتی ہیں, اور پھر نیشنل اسمبلی سے واک آؤٹ, سینٹ سے واک آؤٹ. اوہ بڑی زیادتی ہو گئی جی. زیادتی کرنے والے خود, چوری کرنے والے خود, اور دوسروں کو یہ مورد الزام. مسئلہ صرف یہ ہے کہ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے, چوری کر کے آپ مرسی پلی کیسے دے سکتے ہیں ایک آدمی کو جو پرائم منسٹر رہا ہوا ہے؟ اس کے اوپر وہ کیوں نہیں لاگو ہوتا وہی قانون جو عام آدمی جو چوری کرتا ہے آپ نے چھوڑ دیا. آپ نے بھی کہا تھا آپ نے ان کو جانے دیا, آپ نے ان کو پکڑا نہیں. آپ کی جوڈیشری کو بھی تھوڑا تو طاقت لینی چاہیے. چلے جوڈیشری کو پتہ ہے اس نے کیا کرنا ہے. یہ کوئی خاص
खास हैं, ये हमने क्यों, इनके लिए कानून क्यों दूसरा है? यानी आम आदमी को तो आप 30-30 साल, एक गाड़ी की टायर चुराने पे आप 30 साल उसको आप जेल में जिंदगी उसकी तबाह कर देते हैं, और ये उमरा जो लंदन में रहते हैं, जिन फ्लैट्स में रहते हैं, उनकी ओनरशिप इन्होंने अभी तक नहीं और मानी। यही कानून जो है ये और पाकिस्तान महलों में तहरीक रहते इंसाफ के लोगों के लिए महलों होना में चाहिए। रहते अच्छा, हैं मुझे और बादशाहों की जिंदगी गुजारते मुझे हैं, आरिफ और चौधरी जो साहब की तरफ इनका भी जाने दिल दें। चाहता है पाकिस्तान में भी अदालतों में मैं भी आरिफ अपना चौधरी खेल साहब की तरफ भी खेलते जाना हैं। चाह रही हूँ। बहुत आरिफ चौधरी अफसोस है। साहब, आरिफ चौधरी साहब, ये स्टेटमेंट ऑफ ओथ है। अब इस पे सवाल ये उठता है कि ये स्टेटमेंट ऑन ओथ, ये इतने अरसे बाद, ये 2018 जुलाई की बात है, आज हम बैठे हैं नवंबर 2021 में, ये आज क्यों, इस मौके पे क्यों, व्हाई नाउ? और प्लस इसके ऊपर ये भी बहुत सवाल शुक्रिया। उठाया जा रहा है, चौधरी साहब ये भी सुन लीजिएगा जरा, नोटरी पब्लिक वही है जी जो नवाज शरीफ साहब इस्तेमाल करते हैं, जो उनके डॉक्यूमेंट्स को नोटराइज करता है। तो क्या नोटरी पब्लिक जो होता है, कोई नोटरी पब्लिक, वो सबको अवेलेबल होता है? क्या एक नोटरी पब्लिक का दो लोगों के डॉक्यूमेंट्स के ऊपर इस्तेमाल होने का मतलब ये है कि वो आपस में साजिश कर रहे हैं या नहीं? मैं नोटरी पब्लिक को इतनी अहमियत नहीं देता जितनी राना शमीम साहब को देता हूँ। नहीं, लेकिन चौधरी साहब, मोहतरमा- हुकूमत मेरी के वुज़रा गुजारिश तो देते सुन लेना, उससे तो एक सेकंड ना, नोटरी पब्लिक के तो वो उसकी इतनी हैसियत कोई नहीं है, लेकिन ये है कि उन्हें एक बंदा मिला हुआ है, वो कर रहा है सारे काम, उसको अलग जरा एक लम्हे के लिए रख ले। असल बात जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि जिसकी तरफ सिर्फ जरका साहबा ने इशारा किया है, ये जो राना साहब हैं, ये इतने ज्यादा बेनिफिशरी हैं नवाज शरीफ के कि मैं समझता हूँ कि इससे ज्यादा शायद ही कोई बंदा जुडिशरी में हो। यानी ये जज हाई कोर्ट के लगे, सिंध हाई कोर्ट के, वहाँ कन्फर्म नहीं हो सके, और वो इन्हें यहाँ लगाया, यहाँ जो था इन्हें पहले लीगल एडवाइजरी बहुत बड़ी दी गई, ये जो आपका FPR है इसकी दी गई, CPR था उस वक्त, इसकी लीगल एडवाइजरी दी गई। इसके बाद इन्हें फिर बना दिया गया, उसका प्रेस काउंसिल का चेयरमैन बनाया, प्रेस काउंसिल के चेयरमैन के बाद फिर इन्हें लगा, हाँ दरमियान में जुडिशल एकेडमी का भी कुछ लगाया इंचार्ज, फिर उसके बाद इन्हें वहां ले गए अपने गिलगित बल्तिस्तान में चीफ जज लगा दिया गया सुप्रीम एपेलेट कोर्ट का। ये जो जिसका इशारा दिया है मियां साकिब निसार साहब ने, ये बात दुरुस्त है कि मियां साहब ने वो जजमेंट जो थी, इन्होंने कानून जो था उसको अपनी मर्जी का कर लिया कि अपने लिए पेंशन, अपने लिए मुराद, सारी की सारी जिसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती वो सारी हासिल कर ली, और इतने लोग इन्होंने जाली वहां भर्ती किए जो इनके साथ जिनका कोई ताल्लुक था इधर जुडिशल एकेडमी में, उनको वहां ले गए, और जो इनके साथ वहां प्रेस काउंसिल में थे उनको वहां ले गए, और वो जो कोटा उन लोगों का था बेचारे गिलगित बल्तिस्तान वाले लोगों का, वो सारे का सारा कोटा जो है ये उनको खत्म करके इन्हें लोगों को अपनी मर्जी के, अपनी पसंद के लोगों को लगा दिया। ठीक है। ये केस भी सुन ले, ये केस इनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, मैं उसमें काउंसिल हूँ। सुओ मोटो केस है, वहां के प्रेसिडेंट जो सुप्रीम एपेलेट कोर्ट के बार के प्रेसिडेंट है इस वक्त के, शफकत वली खान, उन्होंने केस किया हुआ है, और उसकी प्रोसीडिंग्स बाकायदा हो रही है, उसमें ये इनकी तरफ से पेशियां भी हुई है। ठीक हो गया। तो आप कहते हैं कैरेक्टर वाइज या मॉरल अथॉरिटी इनकी कोई नहीं है? करता हूं, मैंने पढ़ा है उस एफिडेविट को, हो सकता है मैं कोई, आई डोंट वाउट से फॉर मियां साकिब निसार, इन्हें पता है अचीमा साहब को, क्योंकि मैं और इनके छोटे भाई जुल्फकार चीमा साकिब निसार के साथ हम क्लास फेलो रहे हैं। हम उस जमाने में भी मेरा और जुल्फकार चीमे का अलहदा ग्रुप था, साकिब निसार साहब का अलहदा था, हम आपस में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं इस तरह। लेकिन एक बात मैं आपसे अर्ज करूं, उन्होंने जो भी किया होगा मुझे उससे कुछ गर्ज नहीं है, लेकिन ये वाकया जो जिस तरह उन्होंने बयान किया है, साकिब निसार इतने अहमक कभी नहीं थे, वो तो उड़ती हुई चिड़िया के पर देख लेते थे, और ये कहते हैं कि जनाब उन्होंने आके मेरे सामने ये कहा। और फिर जो इससे बड़ी बात है कि जो शख्स हमेशा खुशामद के जरिए आगे काम निकालने वाला है, वो ये कह रहा है कि जनाब मैंने उनके सामने उन्हें ये कहा कि जनाब आपने मियां साहब ये क्यों किया है, और वो तो बेगुनाह है, उनकी बेगुनाह, ये इनफैक्ट आप सारी सूरत, हाँ, पर वो इनके खिलाफ केस जो है वहाँ एक और भी सुप्रीम कोर्ट में अभी चल रहा है, वो ये है कि ये जो 3 साल की सर्विस जो थी उसको कानून के खिलाफ फैसला करके और वहां पेंशन लेके आ गए। वो भी मैं बिल्कुल उनकी शख्सियत के हवाले से मैं ये समझता हूं कि ये बाकायदा एक प्लानिंग के तहत इस तरह
کیس بلڈ کرنے کے لیے اور انہوں نے بنایا, اس کی کوئی حیثیت سو نہیں. یو اگری ود ثاقب قانونی نثار صاحب. اچھا جنرل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ایک بڑے واضح طور پر ابھی تھوڑی دیر پہلے عارف چودھری صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ دیکھیں اتنا سب کے سامنے اس طرح کی بات کرنا یہ تو بڑی ایک ایسی بات ہے جو کہ یوزلی لوگ بند کمروں میں کیا کرتے ہیں. اب یہ سٹیٹمنٹ آن اوتھ تو ہے, لیکن کس کو پتا, کون جانے کہ یہ بات ہوئی یا نہیں ہوئی, اور اگر ہوئی تو پھر کیا ہونا چاہیے آپ کی نظر میں, اور اگر نہیں ہوئی تو پھر کیا ہونا چاہیے. What is your stance on this? بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ثابت کرنا ہی ایک پرابلم ہے کہ واقعی یہ بات ہوئی یا نہیں, اور اس میں جس جج صاحب کا نام دیا ہے, اگر وہ جج صاحب کہتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ بات نہیں ہوئی تو بڑی سیدھی سی بات ہے کہ یہ ایک جھوٹ ثابت ہو جاتا ہے اس لحاظ سے. تو یہ تو ایک طرف ایک اس کا ایسپیکٹ ہے. لیکن دوسرا جو ایسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ آج یہ صاحب جن کے بارے میں ابھی عارف چودھری صاحب نے ساری تفصیل بتائی, مجھے بھی ان کا کافی کچھ پتا ہے, وہ ہے بیٹھے انگلینڈ میں. جو وہ اتنے عرصہ انتظار میں رہے وہ یہ ہے کہ آج وہ تسلسل جو ان کا ٹوٹا تھا درمیان میں وہ آج قائم ہوا پڑا ہے. وہ انگلینڈ میں موجود ہیں اور لازماً وہاں پہ کچھ نہ کچھ پھر ان کے اوپر مہربانیاں ہوئی ہوں گی جو آج انہوں نے یہ تکلیف کی, اور لندن میں جا کے انہوں نے ایفیڈیوٹ بھی بنا کے دیا. ایفیڈیوٹ ایک جج ارشد ملک نے بھی دیا تھا, اس کو کوئی اہمیت نہیں دے رہا, اور جو اس کو جس ویڈیو کا ذکر آتا ہے اس ویڈیو کو بھی اس نے بے نقاب کیا تھا اپنے ایفیڈیوٹ میں. ہم اس ویڈیو کا سہارا تو اکثر لیتے ہیں کہ جناب اس نے کہا کہ میرے اوپر پریشر تھا, لیکن ایفیڈیوٹ میں وہ یہ کہتا ہے کہ مجھ سے انہوں نے کہلوایا کہ جی آپ اس طرح کہہ دیں. لیکن جنرل صاحب یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ بات درست نہیں ہے, لیکن اگر یہ بات واقعی میں درست ہوئی پھر کیا؟ دیکھیں یہ درست ہو یا نہ ہو, جھگڑا یہ نہیں تھا. قصہ یہ ہے کہ آپ کی پراپرٹیز ہیں وہاں پہ باہر, آپ نے منی ٹریل دینی تھی, اس کے لیے آپ جعلی کاغذ لے کے آ گئے, اور وہ بھی اسی اوتھ کمشنر کے یا اس کے جو فونٹ شونٹ بنا ہوا اسی کا سارا کچھ تیار کیا ہوا تھا. آپ اپنے جرم کو ایک سکینڈلائز کر کے کہ جی یہ ایک سازش تھی وہ اس طرح کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن سازش یہ تو نہیں تھی کہ آپ منی ٹریل نہ دیں. منی ٹریل دینا تو بالکل ایک الگ قصہ تھا. چلے وہ کیس کی ڈیٹیلز میں چلے جاتے ہیں. جنرل صاحب تیمور تالپور صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں بریک کی طرف جاتی ہوں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پھر یہی سوال لے کر میں آپ کے سامنے دوبارہ آؤں گی کہ کیا پیپلز پارٹی اس بات کو بلیو کرتی ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ آن اوتھ اس بات کی گواہی ہے کہ 2018 کے انتخابات میں کچھ گڑبڑ ہوئی تھی. آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال چھوڑ کے گئی تھی تیمور تالپور صاحب آپ کے لیے, اس سوال کا جواب دے دیجیے گا کہ اس سٹیٹمنٹ آن اوتھ کو پی ایم ایل این اس بات کی گواہی کے طور پر یا ایویڈنس کے طور پر دیکھ رہی ہے کہ 2018 کے انتخابات were rigged. Do you agree with پی ایم ایل این؟ دیکھیں جی, میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کتنی حقیقت ہوگی یا نہیں ہوگی. ٹائم ول ٹیل. آئی ڈونٹ تھنک کوئی بھی چیز چھپی رہتی ہے, ان قریب پتہ چل جائے گا. بل جہاں تک آپ بات کرتی ہیں الیکشن کی, وداؤٹ لیونگ دس اسائڈ, جس طرح سے ہم الیکشن لڑے ہیں اور جو ہمارے ساتھ الیکشن میں ہوا ہے تو وہ کوئی مذاق نہیں تھا. ہمارے لوگ گرفتار ہو رہے تھے, ہمارے لوگوں سے فورسبلی ان کی لائلٹیز چینج کرائی جا رہی تھیں. ہمیں کہا گیا تھا کہ کیونکہ نیشنل کی سیٹ پر نواب یوسف تالپور صاحب کھڑے ہوئے اور ان کے سامنے کیونکہ جو کینڈیڈیٹ ہے ان کو ہم نے جتانا ہے تو ہم کچھ بھی کر دیں گے شاہ محمود قریشی صاحب کو جتانے کے لیے. پر اس کے باوجود میرے خیال سے کوئی 70,000 کی لیڈ سے یوسف تالپور صاحب جیتے تھے. تو اس میں تو کوئی شک شبہ نہیں ہے کہ جو کچھ ہمارے ساتھ کر سکتے تھے وہ ہمارے ساتھ ہوا. اور اب تو میرے خیال سے آپ کچھ نہ کچھ چینجز آنی چاہیے, کیونکہ شوکت ترین اینڈ کمپنی کو تو آپ نے, جنہوں نے آپ کے پورا فائنینشیل لوڈ اٹھا, ان کو تو آپ نے ایک سائڈ پہ کر دیا. پھر جو سلیکٹرز آپ کو لے کے آئے, جن لوگوں نے آپ پہ اتنی بڑی مہربانی کی آپ کو لانے کی, آپ ان کے ساتھ بھی لائل نہ رہ سکے, ایک پیج مینٹین نہ کر سکے. تو اب میرے خیال سے اگلی الیکشن میں اگر کوئی چانس ہے اس حکومت کا پھر سے آنے کا, اس مہنگائی کے طوفان کے بعد, تو شاید اگر خدا نہ خواستہ ای وی ایمز پہ کوئی ہو گیا, الیکٹرانک ووٹنگ مشینز پہ کوئی
طریقہ ہو گیا تو یہ آ سکتے ہیں، ورنہ میرے خیال سے دس از دیئر لاسٹ ٹرم. ان کو عوام نے بھی آزما لیا، جو ان کو لے کے آئے تھے ان لوگوں نے بھی ان کو آزما لیا. آپ ان کی فرسٹ ٹرم کو لاسٹ ٹرم کہہ رہے ہیں تیمور صاحب. ابھی ای وی ایم کے اوپر بڑی کوششیں جاری ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پرسوں جوائنٹ سیشن ہے دوبارہ، پچھلا تو ملتوی ہو گیا تھا. اب نیکسٹ جوائنٹ سیشن کے اندر اس کو پاس کرانے کی باتیں سامنے آ رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے، کیونکہ اپوزیشن بھی اتحادیوں کے ساتھ گفتگو شنید کر رہی تھی اس بارے پہ، آپ کو لگتا ہے کہ اتحادی حکومت کا ساتھ دیں گے؟ دیکھیں یہ جو ٹائم آتا ہے نا، ہر 4 6 8 مہینے میں ایک ایسا موقع ملتا ہے پی ٹی آئی کے اتحادیوں کو جس میں وہ دبا کے فائدے لیتے ہیں، اللیگل اپنے سارے کام لیگلائز کرا لیتے ہیں، فائنینشیل بینیفٹس لیتے ہیں. اور پھر سے یہ ٹائم آ گیا، ابھی سارے ان کے جو لوگ ہیں ایم کیو ایم ٹائپ جو ابھی تک اشارے کا انتظار کر رہے ہیں پر ان کو شاید اشارہ نہیں ملا ان سے ایک طرف علیحدگی کرنے کا، تو یہ ان کی گولڈن اپرچونٹیز ہوتی ہیں. اب وہ کتنا ان کو خوش کرتے ہیں، اپنے انڈیپینڈنٹس کو کتنا خوش کر لیتے ہیں. پر میں سمجھتا ہوں ابھی سچویشن از ویری ٹف اور اتنا آسان نہیں ہوگا ای وی ایم کا لا پاس کرانا. اور اگر ہو بھی گیا تو آئی ایم شیور ول بی گوئنگ ٹو دا کورٹس اینڈ گیٹنگ دس ریورسڈ انشاءاللہ. رائٹ. اچھا نثار چیمہ صاحب آپ کی طرف ہی آؤں گی. خالد مقبول صدیقی صاحب جو بیسیکلی حکومت کے اتحادی ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو بہت خدشات ہیں. اب خبریں آ رہی ہیں کہ شاید اتحادیوں کو منانے کی بڑی بھرپور کوشش ہو رہی ہے، کہیں نہ کہیں آئس بریکنگ ہوئی ہے. خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا تھا کہ ووٹنگ مشین کے بارے میں یہ بہت بڑا خدشہ موجود ہے کہ مشین جس کے قبضے میں ہوں گی اس میں اس کو ٹیمپر کرنے کی صلاحیت ہوگی. انٹرسٹنگلی انفارمیشن ٹیکنالوجی یا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے جو منسٹر ہیں وہ ایم کیو ایم کے ہی بیٹھے ہوئے ہیں. پی ایم ایل این کی طرف سے بالخصوص اسپیکر صاحب کے لیٹر کے بعد شہباز شریف صاحب کا جو جواب گیا ہے اس کے اندر تو ایک وہ آلو برانچ والی بات نظر آئی ہے کہ شاید کوئی بات چیت ہو ہی جائے حکومت کے ساتھ، لیکن حکومت کی جو کمیٹی بنی ہوئی ہے جو اس تمام معاملات کو ڈسکس کرنے کے لیے جولائی سے آنورڈ اس کی 3 ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں، اس کے اندر بھی کچھ نہیں ہو سکا. تو اب کیسے آلو برانچ دے رہے ہیں شہباز شریف صاحب؟ انیکا مجھے پہلے تو یہ کہنے کی اجازت دیں کہ پچھلا جو ایشو تھا کم از کم یہ تو ہمیں ہونا چاہیے تمام اپنے جو پرسنل لائلٹیز ہیں ان سے بالا تر ہو کر ایک اصول کی بات، ایک میرٹ پہ کہ ہم یہ نہیں کر سکتے. بات دیکھیں زرکا سہروردی کا تحریک انصاف سے تعلق ہے، اگرچہ تحریک انصاف کا انصاف سے تو کوئی تعلق نہیں، لیکن زرکا سے پھر بھی مجھے امید ہے کہ وہ انصاف کی بات کریں گی. اور یہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ کہ یہ دونوں فریق جو ہیں جس نے الزام لگایا ہے رانا شمیم صاحب اور جن پہ الزام لگایا ہے ثاقب نثار صاحب، یہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے. اور اگر یہ ہے کہ الزام غلط ہے تو غلط الزام لگانے والے کو سزا ملنی چاہیے، اگر الزام صحیح ہے تو اس کو سزا ملنی چاہیے. کیا یہ بات غلط ہے؟ بالکل ایک اصولی بات ہے کہ اس کا یہ ہے کہ دودھ کا دودھ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے، کیونکہ اس کے جو امپیکٹس ہوئے اس کی امپلیکیشنز ہیں بڑی جو فار ریچنگ ہے. ٹھیک ہے. اچھا دوسری جو بات ہے آپ نے جو کہی، دیکھیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے بارے میں جو کچھ خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا، میں اس لیے اتفاق کرتا ہوں کہ یہاں پہ نظام کی بات نہیں، مشینوں کی بات نہیں، مشینیں چلانے والوں کی بات ہے. جب تک سسٹم چلانے والے ٹھیک نہیں ہوں گے یہ شکوک و شبہات قائم رہیں گے. مجھے وہ یاد آتا ہے، کئی بار میں دہرا چکا ہوں الیگزینڈر پوپ کا وہ شعر کہ فار فارمز آف گورنمنٹ لیٹ فولز کنٹیسٹ وٹ ایور از بیسٹ ایڈمنسٹرڈ از بیسٹ. جو زیادہ بہتر طریقے سے ڈیلیور کرے وہی بہتر نظام ہے. اور جب تک چلانے والے نظام جو چلانے والے وہ قابل اعتماد نہیں ہوں گے اور باصول نہیں ہوں گے، با کردار نہیں ہوں گے، اس طرح کے شکوک و شبہات رہیں گے. اور ہمیں خطرہ یہ ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے اس کو الیکٹرانک ریگنگ مشین کے طور پہ استعمال نہ کیا جائے، ERM نہ بنا دیا جائے. اچھا ڈاکٹر صاحب کا اب گھوم پھر کے بات یہ آتی ہے کہ آپ لوگوں نے پہلے اتنا ہیڈ آن لیا اپوزیشن کے بارے میں، ہم نے تو بات ہی نہیں کرنی، ہاتھ ہی نہیں ملانا، یہ تو اس قابل نہیں ہے، یہ تو مورل سٹینڈنگ نہیں رکھتے. اوور دا ویکینڈ فواد چودھری صاحب کا ایک ٹویٹ آتا ہے کہ یہ بیسیکلی نیشنل ایشو ہے، یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا ایشو نہیں ہے. تو اگر یہی لچک، یہی سافٹنس، یہی جو ہے وہ اچھے الفاظ پہلے استعمال کر لیے جاتے تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو پوائنٹ 0 سے سٹارٹ کرنے کی ضرورت نہ پڑتی؟ پہلے سے اپوزیشن آپ کے ساتھ بات چیت تو کرنے کو تیار ہوتی کم از کم. جی انیکا بات یہ ہے کہ ہم نے اپوزیشن کے ساتھ، اب دیکھیں چیمہ صاحب ہیں اور لوگ ہیں، ہم نے یہ کسی کو نہیں کہا کہ آپ اس قابل نہیں ہیں. ہمارا صرف ایشو ایک ہے کہ جو ہماری لوٹی ہوئی دولت ہے وہ ہمیں واپس چاہیے، اور جو چور باہر بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے پیسے لے کے ایسی جگہوں میں رہ رہے ہیں جن کا وہ کہتے ہیں ہماری ملکیت ہی نہیں ہے،
तो ये किस किस्म का पाखंड है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। और जहां तक रही इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स की बात, तो देखिए खान साहब ने खुद ये कहा है कि अब देखें अभी जो इस वक्त तरीका राइज है वोटिंग का, उसमें क्या होता है, आरओज का इलेक्शन सब जानते हैं, उसमें एक ठप्पे पे दूसरा ठप्पा लगता है। अगर चीमा साहब को मैंने फेल कराना है तो मैं चीमा साहब के ठप्पों पे दूसरा ठप्पा लगा दूंगी, मुझे पास कराना है तो अपनी बोरियां ले आऊंगी, मेरे बंदे प्रिजाइडिंग ऑफिसर। अब मसला क्या है, मसला ये है कि जितनी भी ऑपोजिशन पार्टीज हैं इनमें से किसी ने कोई मुस्तनद बात नहीं की कि क्या प्रॉब्लम है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में। देखें सॉफ्टवेयर, इस वक्त आईटी के मिनिस्टर हैं अमीन साहब जो एमक्यूएम से हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हैं शिबली फराज साहब। अब आईटी के मिनिस्टर जो हैं उन्होंने, और इन लोगों ने, ऑपोजिशन ने जो आईटी वालों ने नहीं बनाया, आईटी वालों ने नहीं बनाया, बनाया साइंस एंड टेक्नोलॉजी वालों ने जो पीटीआई के पास जी, तो उनकी ऑब्जेक्शन क्या है? ऑब्जेक्शन देखिए, आप अगर उसमें सॉफ्टवेयर उन्होंने 2 ऑब्जेक्शंस किए अभी अमीनुल हक साहब ने। एक ये कि जी सॉफ्टवेयर मुझे नहीं बताया, और दूसरा ये कि जी कोड नहीं बताया। ठीक है, देखें ये तो बातें इस तरह आपको और हमें पता है जो कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, आपने जो भी कोड होगा, जो भी सॉफ्टवेयर होगा, वो सबको पता होगा। ये तो नहीं होगा ना कि मैं सॉफ्टवेयर अलग इस्तेमाल करूंगी, आप अलग इस्तेमाल करेंगे उसके जो। ये इनकी कोई सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि ये कहते हैं कि जिस तरह से हम पहले धांधली करते थे वो तो मुश्किल हो जाएगा। सारी प्रॉब्लम्स बैठ कर हल होंगी। मैं वेरी क्विकली, वेरी शॉर्ट, वेरी ब्रीफ कमेंट्स जनरल साहब। देखिए बात ये है कि पीटीआई को भी एक तरफा ये चीज पुश नहीं करनी चाहिए वोट के हुए इस पे। असल चीज ये है कि ना ही ऑपोजिशन को बगैर देखे हुए इस चीज को रिजेक्ट करना चाहिए। ठीक, लिहाजा ये बैठ के आपस में देखें, अगर किसी को कोई इस पे एतराजात हैं, कोई ऐसी चीजें जो भी बता रहे हैं कि जनाब सॉफ्टवेयर हमें नहीं दिखाया, ये तो सॉर्ट आउट हो सकती है, सॉर्ट आउट हो सकती है, बिल्कुल। यहाँ ये मिलके बैठने का असल तो चीज ये है कि आप रिजॉल्व ही नहीं करना चाहते, क्योंकि पुराने सिस्टम में आप बड़े अच्छी तरह ट्रेंड हैं धांधलियां करने के लिए, आपको पता है कि वो काम आप कैसे चलाते रहे इतने अरसे से, तो आप वही धंधा करना चाहते हैं जो टपे लगाने का था। इधर आके बैठ के कम से कम आपको फैसला करें, रिजेक्ट कर देना बगैर देखे, बगैर सोचे, बगैर उसको समझे, एटलीस्ट डिस्कस करें। वेरी ब्रीफली आरिफ चौधरी साहब आप भी अपना कमेंट दे दीजिएगा वेरी क्विकली। ईवीएम पे पहले से ये बात आज की तो है नहीं है, खुद इलेक्शन कमीशन का भी ये था, आहिस्ता आहिस्ता इसे किस्तवार किया जाए, शुरू किया जाए सिलसिला। प्रॉब्लम यही आया जिसकी तरफ आपने निशानदेही की है कि अब तक पीटीआई जो है वो इतना ज्यादा लोगों के साथ लड़ चुकी है, नाराज कर चुकी है कि अब बैठना कोई मुश्किल शख्स हो गया। उनके साथ बैठना, और उनमें से कोई ऐसा नवाब नसरुल्लाह खान भी नहीं है जो जाके उनको बना के दिया है। प्रॉब्लम उनका वही डेफिसिट है ट्रस्ट का और कम्युनिकेशन। राइट, ठीक हो गया आरिफ चौधरी साहब, वक्त खत्म हो गया, अदरवाइज आई वुड हैव डेफिनेटली कंटिन्यूड ऑन दिस डिस्कशन। बहुत शुक्रिया आरिफ चौधरी साहब, जनरल अमजद शुएब साहब, निसार चीमा साहब, डॉक्टर जरका साहिबा एंड तैमूर तालपुर साहब। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ नासिर।